नवाज शरीफ साहब जो हैं वो कर रहे हैं। मेरे ख्याल में आपसे बेहतर, मुझसे बेहतर इस बारे में कोई नहीं जानता कि ये सब कौन करवाते हैं। इस बात की जो हमें इससे बेहतर कोई भी नहीं जानता कि ये सब कौन करवाते हैं। आप लोगों को अंदाजा है इस बात का कि ये सब चीजें कौन करवाता है, किन के हुक्म ये सारी चीजें होती हैं। नवाज शरीफ साहब का बयान आया है, वो भी आपको सुनाते हैं। ये मियां साहब का बयान है, सुने आप जरा मियां साहब का जो बयान है। मियां साहब इस पे जो लोगों को क्या मैसेज दे रहे हैं और क्या पैगाम दे रहे हैं। पाकिस्तान के आम इंतखाबात में जमहूरियत का रास्ता रोक कर एक ऐसा तमाशा लगाया गया जिसने अच्छे भले चलते पाकिस्तान को पटरी से उतारकर बदहाली के अंधेरों में झोंक दिया। ये बातें हम रोज करते रहते हैं और अभी मरीम ने भी आके की है आपके सामने। वोट की इज्जत पामाल कर दी गई और हर तरफ मामलात को खराब कर दिया गया। मगर मेरी नज़र में गिलगित बल्तिस्तान के अवाम बहुत बाशऊर हैं। वो यकीनन पाकिस्तान के साथ खेले गए उस खेल से सबक सीखेंगे और अपनी सरजमीन के साथ उस तरह का खेल नहीं खेलने देंगे। मुझे पूरा यकीन है कि आप इंशाअल्लाह वो काम कभी नहीं होने देंगे। गिलगित बल्तिस्तान के गयूर अवाम कभी किसी के दबाव में नहीं आएंगे। माशाअल्लाह आप बड़े बहादुर लोग हैं और बड़े दलेर लोग हैं। मुझे मालूम है कि किसी प्रेशर में आप नहीं आएंगे और ना ही झूठे वादों के झांसे में आएंगे और अपनी तरक्की के सफर में कोई खलल या कोई रुकावट नहीं आने देंगे। मुझे पूरा भरोसा है, पूरा यकीन है। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अमन का सफर जो मुस्लिम लीग नून के दौर में शुरू हुआ था कभी फरामोश नहीं करेंगे। और आपको मालूम है कि अगर तरक्की सबसे बढ़ के अगर किसी दौर में हुई है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर नून के दौर में हुई है। तारीख गवाह है। आप 15 नवंबर जो कि कल है, घरों से निकलें और सिर्फ वोट नहीं देना बल्कि उस वोट की हिफाजत भी करनी है। किसी को अपना रोशन मुस्तकबिल, आपका रोशन मुस्तकबिल चुराने नहीं देना। देखना कोई आपके मुस्तकबिल को चोरी करने की हिम्मत ना करे। अपना इसका दिफा कीजिएगा। आज वोट को इज्जत दिलवाने का वक्त आ गया है और बाकी पाकिस्तान भी जाग गया है। और मुझे यकीन है, जो मैंने अपनी आंखों से देखा है, जब मरियम, नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के ओहदेदार आए हैं, शाहिद खकान अब्बासी आए हैं और फिर आसन इकबाल आए हैं और ख़ुद चल के आपके अपने वज़ीर आला हफीज़ुर रहमान साहब आए हैं, मुझे पूरा यकीन है इंशाअल्लाह कि आप बिल्कुल इसकी पासदारी करेंगे और वोट को इज्जत दिलवाएंगे। और बाकी पाकिस्तान भी आज देख रहा है गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात की तरफ, तो इंशाअल्लाह वो भी देखेंगे कि आपने कितनी इसकी पासदारी की है। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासिर हो। गिलगित बल्तिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान। दोस्तों, आपने सुना मियां मोहम्मद नवाज साहब कह रहे हैं कि आपको सिर्फ वोट डालना नहीं है, वोट डालने के बाद उसकी हिफाजत भी करनी है। दोस्तों, इस दफा सिर्फ वोट डालना नहीं है, वोट डालने के बाद वहां पे उस वोट की हिफाजत कैसे करनी है,
یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ اس دفعہ آپ نے سونا نہیں ہے ووٹ ڈال کر آ کر چلغوزے لے کر اور کیوے لے کر اور شربت لے کر اور چائے لے کر آ کر اپنے بیٹوں میں نہیں بیٹھنا. اس دفعہ آپ نے پہرا دینا ہے. جہاں پہ ان ووٹوں کی گنتی ہوتی ہے، جہاں پہ یہ ڈبے اٹھا کر لائے جاتے ہیں، وہاں پر آپ نے اس دفعہ پہرا دینا ہے اپنے ووٹ پر، کہ اپنے ووٹ پر کہ اس دفعہ آپ کے ووٹ کو پامال نہ کیا جائے. آپ کا جو ووٹ آپ ڈال کر آئے ہوں وہ اسی ڈبے سے نکلے جس ڈبے میں آپ نے لایا ہے. یہی ووٹ کو عزت آپ دلوا سکتے ہیں. ووٹ آپ ڈالتے ہیں، یہ آپ کا رائٹ ہے. آپ کسی بھی پارٹی کو ڈالیں، اس پہ آپ سے کوئی بحث نہیں ہو سکتی. یہ آپ اپنے ضمیر کی آواز پر ڈالیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ کوئی اچھا کام کر رہی ہے تو آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ ڈالیں. آپ کو لگتا ہے پاکستان تحریک انصاف نے اب تک 2-2.5 سال کی اس کی ایسی کارکردگی ہے کہ ان کو ووٹ ڈالنا چاہیے، آپ ان کو ووٹ ڈالیں. آپ کاف لیگ، آپ ایم کے ایم، آپ پاکستان پیپلز پارٹی، جس کو بھی ڈالنا چاہیں ووٹ ڈالنا آپ کا جمہوری حق ہے. میں اگر مجھ سے پوچھیں گے تو میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ اس علاقے میں کل جہاں ووٹ ڈال رہے ہیں گلگت بلتستان میں، پاکستان پیپل پارٹی نے اس سے پہلے 5 سال حکومت کی ہے، اور اس کے بعد ابھی ایکسکیوز می دوستو، آپ نے ابھی پچھلے 2018 19 20 یہ 15 سے جو الیکشن ہوئے اس میں حافظ صاحب کی سربراہی میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت تھی. آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ پچھلے 5 سال میں کنہوں نے اس صوبے میں کیا کام کیے. یونیورسٹی سے لے کے کیمپس سے لے کے ایجوکیشن کے لیے، روڈ کے لیے. وہاں پہ ایک بہت بڑا پرابلم ہوا کرتا تھا، سیاہ سنی جو اختلافات اور یہ مار کٹائیاں اور یہ لاشیں. تو یہ دیکھنا ہے کہ یہ سکون کس دور میں آیا. پاکستان پیپل پارٹی کے دور میں کیسا تھا، امن تھا وہاں پہ، اور ابھی پاکستان مسلم لیگ نون کے دور میں کیسا امن تھا. آپ جب روڈ پہ سفر کرتے ہیں تو یہ سب سے اہم چیز ہے. مجھے ابھی خرم بھٹی صاحب سے بات ہو رہی تھی، وہ الیکشن کمپین کے سلسلے میں نہال ہاشمی صاحب کے ساتھ موجود تھے وہاں پر. تو وہ بتا رہے تھے کہ شاید 25-30 کلومیٹر کا جو 60 کلومیٹر کا جو فاصلہ ہے وہ ہمیں تقریباً 10 گھنٹے لگے کرنے کے لیے. سڑک بالکل ٹھیک تھی، لیکن کیونکہ وہاں پہ سڑکیں ہیں ایسی کہ وہاں پہ ڈرائیو تیز کی نہیں جا سکتی. تو آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ اس علاقے کی، اس صوبے کی سڑکیں کس کے دور میں بنے. آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ ٹنل کس دور میں بنے. جو سفر 10 گھنٹے لگتا تھا اب وہ اگر 2.5 گھنٹے میں ہوتا ہے تو وہ کس وجہ سے 2.5 گھنٹے میں 10 گھنٹے کا جو فرق ہے یہ بہت بڑا فرق ہے. آپ کی زندگی کتنے گھنٹے اس سے بچتے ہیں، آپ کا پیٹرول بچتا ہے، آپ کا وقت بچتا ہے. یہی چیزیں آپ نے نوٹ کرنی ہیں اور پھر آپ نے ووٹ ڈالنا ہے. پھر آپ نے آلو آلو شیر اور کھپے کھپے شیر پہ ٹھپے، یہ سب چیزیں جو آپ نے